कप्तान का आर्मी चीफ को खत, क्या अहम नुकात सामने आए? किसने किया कप्तान के खत पर प्रोपेगेंडा? और इमरान खान के खत लिखने की वजह आखिर क्या? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफ़ी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, सबसे पहले उन्होंने बताया कि साबिक वजीर आजम इमरान खान ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के नाम एक खुला खत लिखा है, जिसमें उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट और अवाम के दरमियान पैदा होने वाली खलीज के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फौज भी मेरी है और मुल्क भी मेरा है। हमारे फौजी पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दे रही हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि कौम फौज के पीछे खड़ी हो। लेकिन अफसोसनाक अमर ये है कि हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से रियासत और अवाम के दरमियान खलीज हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। नाज़रीन, इमरान खान का शुरू दिन से यही मौक़िफ़ रहा है कि पाक फ़ौज पाकिस्तान की सलामती और हिफाजत की ज़मानत है। अगर पाक फ़ौज ना हो तो पाकिस्तान का दिफा मुमकिन नहीं, और पाकिस्तान के दुश्मन किसी भी वक्त इस मुल्क को तबाह कर सकते हैं। लेकिन पाक फ़ौज ही वो वाहिद अदारा है जिसने हमेशा पाकिस्तान का दिफा किया। नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि कुछ बुनियादी वजूहात हैं जिनकी वजह से अवाम और रियासत के दरमियान खलीज पैदा हुई है, और इसमें पाकिस्तान की मौजूदा सरकार ने बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया है। जो चंद बुनियादी वजूहात हैं, इनमें सबसे पहला ये है कि 2024 के इंतखाबात में तारीखी धांधली और अवामी मैंडेट की सरेआम चोरी पर अवाम में शदीद गम गुस्सा है। जिस अंदाज में हुकूमत ने बदतरीन तरीके से पंजाब पुलिस का इस्तेमाल करते हुए प्री पोल धांधली और नताइज को कंट्रोल करने के लिए सियासी इंजीनियरिंग की, इसने कौम के एतमाद को शदीद ठेस पहुंचाई है। सिर्फ 16 नशिस्तें हासिल करने वाली जमात इक्तदार को चिपक गई, और वो जमात जिसने मुल्क के तूलो अर्ज में क्लीन स्वीप किया, उसको हुकूमत देने की बजाय एक 17 सीटें जीतने वाली जमात को पाकिस्तान की अवाम पर मुसल्लत कर दिया गया। नाज़रीन, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, और ये बात इंटरनेशनल जरीदों में भी आ चुकी है कि 8 फरवरी के रोज़ पाकिस्तान की अवाम ने इमरान खान को मुंतखब किया और तहरीक इंसाफ को बड़ी तादाद में वोट डालकर 2/3 अक्सरियत से फतह हासिल दिलाई। लेकिन उस वक्त की हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और फॉर्म 47 के जाली फॉर्म बनाकर एक मरतबा फिर पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हो गई। नाज़रीन, उसके बाद इमरान खान ने अपने खत में लिखा कि अवाम और रियासत के दरमियान जो खलीज पैदा हुई है, उसकी दूसरी बुनियादी वजह 26वीं आईनी तरमीम है, जिसने अदलिया को कंट्रोल करने की गर्ज से मुल्क में आइन और कानून की धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं। इसके खिलाफ पाकिस्तानी अवाम में शदीद नफरत पाई जा रही है। मेरे मुकदमात पॉकेट जजेस के पास लगाने के लिए जज नासिर जावेद राना ने फैसले को मुलतवी किया। अदालतों में जारी कोर्ट पैकिंग का मकसद यही है कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात में मनपसंद जजेस लगाकर अपनी मर्जी के फैसले लिए जा सकें। इस सब का मकसद मेरे खिलाफ मुकदमात में मनपसंद फैसले, इंसानी हकूक की पामाली और इंतखाबी फ्रॉड की पर्दापोशी है, ताकि अदलिया में कोई शफाफ फैसले देने वाला ना हो। नाज़रीन, इमरान खान बार बार ये मौक़िफ़ अपनाते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत ने ऐसे जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिए हैं जो हमेशा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ रहे हैं, और उनको हुकूमत भरपूर तरीके से नवाज भी रही है, ताकि जब भी इमरान खान का कोई भी केस उनके सामने लगे तो वो इसमें इंसाफ और कानूनी तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए फैसला देने की बजाय अपने मनपसंदीदा फैसले देते रहें। नाज़रीन, उसके बाद इमरान खान ने कहा कि अवाम और रियासत के दरमियान जो तीसरी बड़ी वजह बनी है खलीज की, वो दरअसल पीका का काला कानून है। नाज़रीन, इमरान खान ने खत में कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पहले ही कब्जा किया जा चुका है। अब हुकूमत ने पीका का कानून मुतारिफ करवाया है, जिसके जरिए सोशल मीडिया और इंटरनेट पर भी कतरन लगा दी गई है। इसकी वजह से पाकिस्तान का GSP प्लस स्टेटस भी खतरे में है, और इंटरनेट में खलल की वजह से हमारी IT इंडस्ट्री को $1.72 बिलियन से जायद का नुकसान हो चुका है, और इससे नौजवानों के करियर तबाह हो रहे हैं, जिसकी वजह से नौजवानों में हुकूमत को लेकर एक शदीद नफरत का जज्बात पैदा हो रहे हैं। नौजवान समझते हैं कि ये रियासत ना तो हमें नौकरियां देती है, और अगर हमने फ्रीलांसिंग की सूरत में कमाने का कोई जरिया निकाला है तो इंटरनेट स्लो और तबाह करके हमारे करियर्स को नुकसान पहुंचाया जा रहा है।
چوتھی اہم وجہ ملک کی سب سے بڑی اور مقبول ترین جماعت پر ریاستی دہشت گردی کا مسلسل سلسلہ ہے۔ ناظرین، عمران خان نے کہا کہ حکومت نے پنجاب پولیس کے ذریعے ہمارے لیڈران اور کارکنان کی چادر اور چاردیواری کا تقدس پامال کیا۔ ورکرز کو ان کے گھروں تک سے اغوا کر لیا جاتا ہے، ان کے خاندانوں کو ہراساں کیا جاتے ہیں اور تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے مسلسل انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ پانچویں بڑی وجہ ملک میں سیاسی عدم استحکام کی بدولت معیشت کا برا حال ہے، جس نے عوام کو مجبور کر دیا ہے کہ وہ پاکستان کی موجودہ سرکار سے نفرت کریں اور پاکستان چھوڑ کر اپنا سرمایہ تیزی سے بیرون ملک منتقل کرتے جائیں۔ اسی معاشی عدم استحکام کی وجہ سے ہمارا گروتھ ریٹ صفر ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے۔ کسی بھی ملک میں قانون کی حکمرانی اور عدل کے بغیر سرمایہ کاری ممکن نہیں ہوتی۔ سرمایہ کاری صرف تب آتی ہے جب ملک میں عوامی امنگوں کی ترجمان حکومت قائم ہو، اس کے علاوہ سب کلیے بیکار ہیں۔ چھٹی بڑی وجہ جس کا عمران خان نے ذکر کیا، جس کی وجہ سے ریاست، حکومت اور عوام کے درمیان ایک خلیج ہے، وہ یہ ہے کہ تمام ادارے اپنی اپنی حدود میں رہ کر کام نہیں کرتے۔ بیوروکریسی، پولیس، تمام کے تمام ادارے اس وقت صرف اور صرف حکومت کے کہنے پر چل رہے ہیں۔ کسی بھی ادارے کو عوامی امنگوں کا کوئی خیال نہیں۔ عمران خان نے آخر میں اپنے خط میں کہا کہ بحیثیت سابق وزیر اعظم میرا کام اس قوم کی بہتری کے لیے ان مسائل کی نشاندہی کرنا ہے، جس کی وجہ سے ریاست اور عوام کے درمیان مسلسل خلیج پیدا ہو رہا ہے۔ میری پالیسی پہلے دن سے ایک ہی تھی، یعنی کہ ملک میں استحکام اور سلامتی کے لیے تمام اداروں کا اکٹھے مل جل کر چلنا، اور اب بھی میری یہی درخواست ہے کہ عوام اور ریاست کے درمیان خلیج کو کم کیا جائے تاکہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ ناظرین، عمران ریاض نے اس کے بعد بتایا، عمران خان نے یہ خط اس لیے لکھا ہے تاکہ عوام اور ریاست کے درمیان بڑھتا ہوا خلیج کم ہو سکے اور ریاست کے اہم ستونوں کو یہ پتہ چل سکے کہ موجودہ حالات میں اس وقت عوام کے اندر جو ان کے حوالے سے نفرت پائی جاتی ہے، اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے۔ سب سے زیادہ عوام کے اندر جو مایوسی اس وقت پھیل چکی ہے، وہ ریاست کا کام ہے کہ اس مایوسی کو ختم کر کے ایک نیا سوشل کنٹریکٹ سائن کیا جائے تاکہ عوام میں حکومت کو لے کر ایک اعتماد کی فضا قائم ہو اور پاکستان میں سرمایہ کاری آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ عوام پاکستان میں خود بھی انویسٹ کرے، بجائے کہ سرمایہ کاری باہر جائے، باہر سے سرمایہ کاری پاکستان میں آئے۔ اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ عوام کو اعتماد میں لیا جائے۔ اس کے بعد عمران ریاض نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت 8 فروری کے حوالے سے بھرپور انداز میں کیمپیننگ کر رہی ہے۔ کپتان نے اپنے ہارڈ لائنر سامنے لا کر یہ ثابت کیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کی ڈیل کے لیے تیار نہیں۔ جنید اکبر اور عالیہ حمزہ بھرپور انداز میں کیمپیننگ کر رہے ہیں۔ عالیہ حمزہ نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ جو بھی پاکستان تحریک انصاف کا رہنما کپتان کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، وہ پاکستان تحریک انصاف سے الگ ہو جائے۔ ہمیں اب ہومیوپیتھک قیادت کی نہیں بلکہ ایکشن لینے والی قیادت کی ضرورت ہے۔ ناظرین، 8 فروری کو یہ احتجاج کتنا کامیاب ہو پاتا ہے یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔